अस्सलामुअलैकुम। जर्नी टू जन्ना में आपका स्वागत है गाइस। जैसे आप सबको पता होगा कि हमने एक सीरीज शुरू किया है द लाइफ ऑफ सहाबा पे, और आज उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए हम एपिसोड नंबर 2 आपके सामने लाए हैं। आज एक हम ऐसी शख्सियत के बारे में आपको दिखाएंगे जो आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेहद करीब रहे, और वो आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर एक परेशानी वाले वक्त में आपके साथ कदम से कदम मिलाकर खड़ी रही, और वो औरतों में सबसे पहली मुसलमान भी रही। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं उम्मतुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा। इंजीनियर मोहम्मद अली साहब का इस पे एक बहुत खूबसूरत सा शॉर्ट बयान है। आइए उस बयान को साथ में मिलकर देखते हैं और उस पर रिएक्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अकद में ऑलमोस्ट 24 साल तक रही हैं हजरत खदीजा। 24 साल। 25 साल की उम्र में आपकी शादी हुई, तो जब आपकी उम्र मुबारक 49 ईयर्स हुई है तो हजरत खदीजा फौत हुई है। 24 साल आपकी बीवी रही हैं, और इस दौरान आपने दूसरी शादी भी की है। ये आपकी जितनी बाद वाली शादी है उनकी वफात के बाद है। इतनी मोहब्बत थी। अच्छा, दूसरी शादी नहीं की कि ये गम भी जो कि जवाज के हद तक है, मैं यानी शौकन वाली इम्तिहान में नहीं डाल सकता, क्योंकि हजरत खदीजा से हुजूर की मोहब्बत ही बहुत ज्यादा थी। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ये 49th ईयर ऑफ हिज लाइफ वो गम का साल था कि वो दोनों हस्तियां जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्पोर्ट में खड़ी हुई थी, एक ही साल दोनों का इंतकाल हो गया। इसीलिए उसे कहा जाता है आमुल हुज़्न, गम का साल। गम का साल। तो वो तो गम तो खत्म नहीं हो सकती। सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु व अलैहिस्सलाम, जिनकी परवरिश हज़रत खदीजा ने की हुई है, और अल्लाह ने ये बदला दुनिया में उतारा है। अबू तालिब ने परवरिश की नबी इस्लाम की। अबू तालिब के बेटे अली इब्न अबी तालिब की परवरिश नबी इस्लाम ने की। सुभान अल्लाह। तो अबू तालिब ने नबी इस्लाम की परवरिश की और नबी इस्लाम ने उनके बेटे की परवरिश की। और हजरत खदीजा जो है हजरत अली के लिए माँ की तरह थी, और बाद में खुश नसीबी की उन्हीं की बेटी के साथ निकाह भी हो गया, सईदा फातिमा के साथ। तो सही बुखारी और मुस्लिम मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, बुखारी मुस्लिम दोनों में है। सैयदना अली कहते हैं कि मैंने नबी इस्लाम से खुद सुना था कि अगली उम्मतों में सारे जहान वालों पर फजीलत अल्लाह ने दी थी मरियम बिनते इमरान को, हजरत ईसा की वालदा को, और इस जमाने में सब जहान वाली औरतों पर फजीलत दी है खदीजा को। सुभान अल्लाह। हजरत खदीजा वाली फजीलत किसी भी नबी इस्लाम की बीवी को हासिल नहीं है। हत्ता कि सबसे लाडली बीवी से ही आप सुन लें, बुखारी मुस्लिम दोनों में आता है, सईदा आयशा कहती हैं कि मैं हुजूर की बीवियों में से किसी पे इतना हसद नहीं करती थी, रश्क उर्दू में कह लें, जितना खदीजा पे। हालांकि मैंने खदीजा को देखा नहीं हुआ, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे इतनी मोहब्बत करते थे कि उनकी वफात के बाद भी जब भी कोई जानवर कुर्बान करते तो हजरत खदीजा की सहेलियों को भी गोश्त गिफ्ट के तौर पे भेजा करते। बाद में उसने सलूक हजरत खदीजा की सहेलियों के साथ। और मैं कहती थी या रसूल अल्लाह, आप खदीजा के साथ इतना करते हैं गोया खदीजा जैसी कोई औरत ही नहीं है। तो आपने फरमाया हाँ, खदीजा जैसी कोई नहीं है। उसने मुश्किल वक्त में मेरा साथ दिया, और मेरी सारी औलाद भी खदीजा से। एक हजरत इब्राहिम पैदा हुए हैं मारिया किब्तिया से, वो भी फौत हो गए। बाकी नबी इस्लाम की अपनी 4 बेटियां और बाकी 2 साहबजादे हजरत खदीजा से सलामुल्लाह अलैहा व अलैहिस्सलाम। बल्कि हजरत अबू हुरैरा कहते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बुखारी मुस्लिम दोनों में, कि एक दफ़ा हजरत खदीजा जो है वो सालन पका के खाना नबी इस्लाम के लिए लेके आ रही थी। तो नबी इस्लाम ने हमें खुद ये बात सुनाई कि उस वक्त हजरत जिब्रील इस्लाम मेरे पास आए और मुझे कहा कि आपकी बीवी जो है ना आपके लिए खाना लेके आ रही है, और उस बीवी से आपने कहना है कि अल्लाह ताला उस पे सलाम भेजता है और जिब्रील भी सलाम भेजते हैं। अल्लाहु अकबर। सर आप इमेजिन कर सकते हैं किसी शख्स को यह बताया जाए कि अल्लाह ताला ने आपकी तरफ सलाम भेजा है, आप तो जनाब बुजुर्गों के सलाम के लिए तरस रहे हो। तो हज़रत खदीजा जब वो खाना लेके हुजूर के सामने रखा तो आप ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने तेरे लिए सलाम भिजवाया और जिब्रील इस्लाम।
یہ حدیث بخاری مسلم دونوں میں، اور وہ حدیث بڑی رکت انگیز ہے جی، ابو داؤد کے اندر اور مسند احمد کے اندر، کہ نبی علیہ السلام کا ایک داماد جو اس وقت تک کافر تھا، غزوہ بدر کے موقع پر ابو العاص، وہ کافروں کی طرف سے لڑنے آیا ہوا تھا، تو وہ جنگی قیدی بنا لیا۔ اب ظاہر قیدی کے لیے تھا کہ فدیہ دے کے چھوڑا جائے گا، فدیے کے لیے مال دینا پڑتا تھا۔ اب اس کی جو بیوی ہے وہ سیدہ زینب، نبی علیہ السلام کی بیٹی، جن کی آگے سے وہ بیٹی ہیں جو حضور کی نواسی ہیں، امامہ بنت ابی العاص، جن کے بارے میں صحیح بخاری میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام ان کو گود میں اٹھا کے نماز پڑھا کرتے تھے، جس طرح حسن و حسین تھے اس طرح وہ بھی تھے۔ امامہ، یہ لفظ ویسے لوگ امامہ پڑھتے ہیں، یہ الف کے اوپر یعنی حمزہ کے اوپر پیش ہے، امامہ بنت ابی العاص۔ تو سیدہ زینب نے اپنے گلے کا ہار، یہ صحیح سند کے ساتھ ہے، ابو داؤد میں مسند احمد میں، اپنے خامند کی رہائی کے لیے فدیے کے طور پہ حضور کو بھجوایا، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ نبی علیہ السلام تو کوئی سفارش قبول نہیں کریں گے، انصاف تو سب کے لیے۔ اب وہ ایک ایک کر کے قیدی چھوڑے جا رہے ہیں، نبی علیہ السلام کو اعتماد میں لیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، کہ جی اس نے یہ دیا مال، اس نے یہ دیا ہے، حتیٰ کہ جب وہ ہار حضور کے سامنے آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ رکت آ رہی، رکت کے الفاظ ہیں، رونا شروع کر دیا آپ نے، کیونکہ وہ ہار حضرت خدیجہ کا ہار تھا جو انہوں نے شادی کے موقع پہ اپنی بیٹی زینب کو گفٹ کیا ہوا تھا۔ اب حضور کے سامنے وہ ہار آیا تو آپ نے رونا شروع کر دیا۔ آپ نے باقی صحاب کو جمع کر کے کہا کہ اگر تم مجھے اجازت دو تو یہ ہار جو ہے نا میں بیٹی زینب کو واپس کر دوں۔ اجازت لی، کیونکہ یہ میری بیوی کا ہار ہے جو اس نے اپنی بیٹی کو گفٹ کیا۔ وہ خیر واپس کر دیا، اور بعد میں خیر ابو العاص مسلمان بھی ہو گئے۔ تو برحال یہ ایک آپ کی زندگی میں لمحات تھے، ایسا یعنی ایفیلیشن جب رہے تو عام الحزن بن جاتا۔ سبحان اللہ، بہت شارٹ سا کلپ تھا، لیکن اسلام اپنا کتنا پیارا دین ہے، کتنا خوبصورت دین ہے۔ جب ہم رسول پاک کی لائف کو دیکھتے ہیں اور آپ کے جو وائف ہیں حضرت خدیجہ کبریٰ سلام اللہ علیہ، آپ کی محبت رسول پاک کے جب دیکھتے ہیں تو دل پھٹ جاتا ہے۔ اپنا دین الحمدللہ اتنا خوبصورت ہے، یہ اچھی اچھی باتیں بتاتا ہے، کتنا کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ سب سے پہلی بات تو ہے کہ ہم لوگوں کو کتنا کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے۔ اب اللہ کے فضل سے یہاں پہ جو میں ویڈیو ریئیکشن پہ دے رہا ہوں، ریئیکٹ تو ہم کر رہے ہیں، لیکن آپ جو دیکھ رہے ہیں، جو ہمارے درشک دیکھ رہے ہیں، جو ہماری آڈینس دیکھ رہی ہے، ان کو کتنا جانکاری مل رہا ہے۔ الحمدللہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارا اور آپ کا ساتھ جو ہے ایسے ہی قیامت تک، جب تک زندگی رہے انشاءاللہ تب تک بنائے رکھے، اور میرے بعد میں نسل بھی دین پہ کام کرے۔ اگر آپ کو ہمارا ویڈیوز پسند آ رہا ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ سبسکرائب، آپ کا ایک سبسکرائب مجھے اور مزید ویڈیوز بنانے کے لیے انشاءاللہ اور ہمت دے گا۔ باقی ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔ نیکسٹ سیریز آنے والا ہے گائز، 2 دن بعد آپ کو تیسرا ایپیسوڈ اسی دا لائف آف صحابہ میں ملے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔